बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज हम इस वीडियो में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के उन अय्याम के बारे में तज़किरा करेंगे जब वो जन्नत से ज़मीन पर आए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में कितना अरसा मुकीम रहे, किस दिन और कौन से माह वो ज़मीन पर आए थे। आदम और हवा ज़मीन पर किस मकाम पर उतरे थे। आप अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर कितने साल रोने में गुजार दिए और रोने की वजह क्या थी। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर आना था तो जन्नत में रहने की क्या वजह थी। आपके ज़मीन पर आने की इतला सुनकर शैतान की क्या कोशिश थी। कुत्ते किस तरह पैदा हुए और नमाज सुबह 2 रकत, ज़ोहर 4 रकत, असर 4 रकत, मगरिब 3 रकत, इशा 4 रकत क्यों और किस वजह से पढ़ी जाती है। इन सब की इब्तिदा कैसे और क्यों हुई। इन तमाम तर सवालात के जवाब हम आपको इस वीडियो में देंगे। वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आपके इल्म में इजाफ़ा होगा इंशाअल्लाह। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि हज़रत आदम और हज़रत हव्वा जन्नत में कितना अरसा मुकीम रहे। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और जनाब हव्वा जन्नत में 6 घंटे गुजारे, जो इस दुनिया के हिसाब से 500 साल होते हैं। जन्नत के दरख्तों के पत्तों में लिपटे हुए हज़रत जिब्राइल के हमरा हवा में उड़ते हुए एक रिवायत के मुताबिक जुम्मा के दिन 25 ज़िलक़ादा को ज़मीन पर पहुँचे। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब जनाब हवा को जद्दा में और जनाब आदम को कोह सरदी में पहुँचाकर वापस जाने लगे तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सख्त परेशान हुए और उन्होंने रोना शुरू कर दिया और कहा कि मुझे बेयारो मददगार छोड़कर कहाँ जा रहे हो। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तामील हुक्म खुदाबंदी से मजबूर हूँ और मेरा फ़ौरन वापस जाना ज़रूरी है। ये कहकर वो नज़रों से गायब हो गए। इनके जाते ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सर पर खाक डालना शुरू कर दिया और वो बेइंतहा गिरिया करने लगे और इनकी इस गिरिया उजारी करने का सिलसिला 300 साल तक जारी रहा। उनके रोने का ये आलम था कि आँखों से आंसू के चश्मे जारी हो गए थे। फिर खुदा ने एक अरसे के बाद तय्यूर यानी कि परिंदों को हुक्म दिया कि आदम की दिलबस्तगी के लिए जाएं। वो पहुँचे मगर आदम ने ज़मीन से सर न उठाया। उनका रोना खौफ खुदा, शौक़ जन्नत और फ़िराक़ हवा की वजह से था। यहाँ पर ये एक सवाल पैदा होता है कि अगर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर ही आना था तो वो फिर जन्नत में क्यों गए थे और उनको जन्नत में क्यों रखा गया था और फिर क्यों निकाला गया। इसके मुतल्लिक़ हम आपको बताते चलें कि इन्हें एक मुद्दत मुअय्यन के लिए महज़ आराम और सैर जन्नत वगैरह की खातिर जन्नत में रखा गया था, लेकिन उन्होंने तर्क औला करके अपने को इखराज का मुस्तहिक बनाया, जिसकी वजह से वो क़ब्ल अज़ वक्त ख़ारिज कर दिए गए। बाज़ मुर्रिख़ीन कहते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म से लिपटे हुए जो जन्नत के दरख्तों के पत्ते थे ज़मीन तक पहुँचे थे। वो हवा में उड़कर मुख्तलिफ़ अतराफ़ में फैल गए थे। फिर इनसे मुख्तलिफ़ खुशबुओं के दरख्त पैदा हो गए और चूँकि सबसे पहले अहुआ ने इन पत्तों को चरा था, इसलिए खुशबू उसके रगो पै में समा गई थी और इस वजह से इनके नाफ में मुश्क पैदा होती है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम चूँकि हिंदुस्तान में उतरे थे, इसलिए उनके जिस्म से जन्नत के दरख्तों के पत्ते छूट कर ज़्यादातर वहीं गिर गए और वहाँ खुशबू के दरख्तों की फरवानी हो गई। एक रिवायत में है कि मुश्क नीज़ अंबर जो एक बहरी जानवर से पैदा होता है, जो पहले खुश्की में रहता था, ज़्यादातर सूर और तिब्बत में पाया जाता है। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा की आसमान से रवानगी से कबल शैतान ज़मीन पर पहुँच चुका था और उसे ये मालूम ही था कि आदम बहुत जल्द ज़मीन पर पहुँचा दिए जाएंगे। लिहाजा इसने इन मखलूक़ात को जो ज़मीन पर शेर, चीते और इस किस्म के खूंखार बस्ते थे उभारा और कहा कि जानवर आसमान से ज़मीन पर आने वाला है, तुम तैयार रहो, जब वो पहुँचेंगे तो हम तुमको इतला दे देंगे, तुम इनको खाकर बड़ी लज्जत महसूस करोगे। शैतान के तैयार करने से ये आमादा बैठे ही थे कि शैतान ने हज़रत आदम व हव्वा के पहुँचने की इतला हासिल कर ली और ये भी मालूम कर लिया कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम वापस चले गए हैं, तो आकर खूंखारों से कहा कि बस चल पड़ो। चुनाचे बड़े बड़े खूंखार जानवर शैतान के हमरा मंजिल आदम की तरफ रवाना हो गए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि शैतान उनको तेज़ी से ले जा रहा था और रास्ते में उन्हें उभारने और उनकी
دوڑ کو تیز کرنے کے لیے شور مچا رہا تھا۔ اسی دوران دوادوش میں اس کے منہ سے کچھ کف کی قسم سے برآمد ہو کر زمین پر گرا تو خداوند عالم نے اس سے 2 کتے پیدا کر دیے، ایک نر اور ایک مادہ، ایک حضرت آدم کی حفاظت کے لیے اور ایک حضرت حوا کی حفاظت کے لیے۔ پھر یہ دونوں دوڑ کر آدم و حوا کے پاس شیطان وغیرہ سے قبل پہنچ گئے۔ پھر ان دونوں نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو ان خونخواروں کی دست رس سے بچا لیا۔ یہی وجہ ہے کہ کتا اور پھاڑ کر کھانے والے جانوروں میں اب تک عداوت ہے، ان کی اب تک آپس میں نہیں بنتی۔ امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ جب خونخوار جانور وہاں پہنچے اور حضرت آدم علیہ السلام پر حملہ آور ہوئے تو وہ چونکہ 7 مست ہاتھی کی قوت رکھتے تھے، لہٰذا انہوں نے درخت، لکڑی، پتھر، غرض جو کچھ ملا اس سے اپنا دفاع کیا اور درندوں کو اپنے قریب بھٹکنے نہ دیا، لیکن ان کے لیے اپنی جان بچانے کی سخت دشواری تھی۔ وہ کس وقت بھی محفوظ نہ تھے، کیونکہ وہ رات ہو یا دن برابر حملے کر رہے تھے۔ بالآخر ان سب نے مل کر کتے سے امداد چاہی، مگر وہ ان کے بھروسے میں نہ آیا اور بدستور ان کی امداد کرتا رہا اور ان کو بچاتا رہا، یہاں تک کہ وہ تھک کر واپس چلے گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام جبرائیل کے چلے جانے کے بعد سے محو گریہ ہی تھے کہ شیطان کی لائی ہوئی یہ ایسی مصیبت آ گئی کہ جان کے لالے پڑ گئے۔ خدا خدا کر کے ابھی جان بچی تھی کہ سورج ڈوب گیا اور رات آ گئی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے رات کبھی دیکھی نہ تھی، اس لیے گھبرا اٹھے، میرے پالنے والے یہ کیا چیز ہے جس نے آنکھوں سے دنیا کو اجھل کر دیا ہے اور کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی؟ اب جواب دے تو کون دے؟ نہ کوئی مونس ہے نہ ہمدم۔ آخر کار حسب معمول رونے میں مشغول ہو گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام محو گریہ ہی تھے کہ رات آ گئی۔ چونکہ انہوں نے رات کبھی دیکھی نہ تھی، اس لیے سخت پریشان و حیران ہوئے اور ساری رات جاگتے رہے۔ علامہ عبدالوہاب حنفی لکھتے ہیں کہ آدم کی اس شب بیداری کی وجہ سے ان کی اولاد پر شب بیداری کرنا اور نوحہ کرنے میں اپنے کو رکھنا سنت قرار دیا ہے۔ الغرض حضرت آدم علیہ السلام رات بھر روتے رہے اور اشکوں سے منہ دھوتے رہے، یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ صبح ہونے کے ساتھ ہی جبرائیل کا نزول ہوا۔ انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ 2 رکعت نماز ادا کرو، 1 رکعت رات کے گزر جانے کی خوشی میں اور دوسری رکعت صبح کے آنے کے شکرانے میں۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے نماز صبح کی بنیاد ڈالی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نماز ظہر کی اساس قائم کی۔ قرآن مجید اور تفاسیر میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حکم خدا سے اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کرنے کے لیے زمین پر لٹایا اور ان کے گلے پر چھری رکھی۔ جس وقت آپ نے اپنی آنکھوں کی پٹی کھولی اور اپنے بیٹے کو سالم دیکھا، وہ وقت ظہر کا تھا، آفتاب کو زوال ہو چکا تھا۔ اس وقت آپ نے تعمیل حکم کی توفیق کے شکرانے میں، دوسرا خدا کی طرف سے تعمیل حکم کی تصدیق کے شکرانے میں، تیسرا تصدیق کے سلسلے میں جو آواز آسمان سے آئی تھی اس کے شکرانے میں، چوتھا فدیہ آ جانے کے شکرانے میں 4 رکعت نماز ادا کی۔ حضرت یونس علیہ السلام جب شکم ماہی میں پہنچے اور ان کو لیے ہوئے مچھلی پانی میں چکر لگانے لگی تو انہوں نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ورد شروع کیا۔ خدا نے شکم ماہی کو شیشے کی طرح شفاف کر دیا اور وہ عجائبات بحر اور جانور آنے آبی کو دیکھنے لگے۔ پھر جب حکم خدا سے وہ پانی سے باہر آئے تو وہ وقت عصر کا تھا۔ انہوں نے تاریکی راہ، دوسرا تاریکی لغزش، تیسرا تاریکی آب، چوتھا تاریکی شکم سے نجات پانے کے لیے 4 رکعت نماز ادا کی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب بغیر باپ کے پیدا ہوئے تو لوگوں نے پہلے تو ماں پر الزام و اتہام لگایا، پھر کچھ عرصے کے بعد انہیں ابن اللہ کہنے لگے، پھر ان کو خدا کا درجہ دینے لگے۔ جس وقت جناب مریم و عیسیٰ کو ستایا گیا تھا وہ وقت مغرب کا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک دفعہ الزام و ربوبیت کے لیے، دوسرا اپنی ماں کی طرف سے شکرانہ ولادت کے لیے، تیسرا اقرار وحدانیت اور اثبات توحید کے لیے 3 رکعت نماز ادا کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے سسر جناب شعیب کی وفات کے بعد جب عازم وطن ہوئے تو راستے میں رات آ گئی۔ اس رات کو باد باران بھی تھا اور رعد برقی کی چمک بھی تھی۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام 4 غموں میں مبتلا تھے: غم عیال، غم فرزند، غم برادر، غم دشمن۔ آواز آئی، اے موسیٰ، گھبراؤ نہیں اور کسی قسم کا غم نہ کرو، میں موجود ہوں، میں تمہیں ہر غم سے نجات دلاؤں گا اور تمہاری ہر مشکل میں کشائی کروں گا۔
موسیٰ کو تسلی ہو گئی اور اس وقت 4 رکعت نماز ادا کی۔ اس طرح سے یومیہ نمازوں کی ابتدا ہوئی۔